बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। डियर स्टूडेंट्स, एजुकेशनल गाला ई लर्निंग प्लेटफॉर्म पर खुश आमदीद। आज की इस वीडियो के अंदर हम अल्लामा इकबाल ओपन यूनिवर्सिटी के कोर्स कोड 8608 जिसको टीचिंग प्रैक्टिस 2 कहा जाता है, इसके हवाले से कुछ डिस्कशंस करेंगे। कुछ गाइडलाइंस आपकी खिदमत पे पेश करेंगे ताकि जो कन्फ्यूजन्स हैं रिगार्डिंग 8608 उनको हम किसी हद तक ओवरकम कर सकें। फिर भी अगर किसी का इस वाले से कोई क्वेश्चन हो, कोई क्यूरी हो, तो इस वीडियो की आप कमेंट सेक्शन में हमसे पूछ सकते हैं। हम आपको फैसिलिटेट करने की भरपूर कोशिश करेंगे। अब हम बात करते हैं 8608 है क्या। 8608 बेसिकली एक प्रैक्टिकल नेचर का कोर्स को डिज़ाइन किया गया है ताकि जो ट्रेनिंग टीचर है उसको इस काबिल बनाया जा सके कि वो क्लासरूम के अंदर अच्छा परफॉर्म कर सके। यानी क्लासरूम के अंदर एक टीचर्स के अंदर जो स्किल्स होनी चाहिए वो इस कोर्स के ज़रिए जो ट्रेनिंग टीचर है उसमें मुंतकिल की जाती हैं। मसलन आपने क्लासरूम के अंदर किस तरह बिहेव करना है, बच्चों को किस तरह आपने पढ़ाना है, और इसी तरह जो क्लास में जाने से पहले, क्लास में जाकर आपने क्या करना है, और क्लास से वापस आने के बाद, यानी बिफोर क्लास, ड्यूरिंग क्लास और आफ्टर क्लास व्हाट आर द रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ ऑफ अ टीचर। ये सारी की सारी चीज़ें आपको इस वर्कशॉप के अंदर जो भी आपका रिसोर्स पर्सन होगा वो आप लोगों को बताएगा कि इस वर्कशॉप के अंदर आपने ये चीज़ें सीखनी हैं, या वो स्किल्स जो है वो आप लोगों तक डिलीवर की जाएंगी। चूँकि ऑनलाइन मोड है इस दफ़ा, तो थोड़ा सा एक मुश्किल होगा। चूँकि पहले एक ट्रेडिशनल वे से जब चीज़ें चलती थीं तो वहाँ पे ये जो प्रैक्टिकल नेचर की एक वर्कशॉप है इसको फ़ेस टू फेस ही अच्छी तरीके से परफॉर्म किया जा सकता है। लेकिन इस दफ़ा चूँकि पेंडेमिक सिचुएशन है और इस कोर्स कोड को ऑनलाइन ही कंडक्ट करने का AIUU ने प्लान बनाया है और उसके ऊपर बाकायदा इम्प्लीमेंटेशन भी स्टार्ट हो चुकी है। तो आपसे गुजारिश है कि इस कोर्स कोड के हवाले से आपको इतना ज़्यादा परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। कोई इतना डिफ़िकल्ट भी कोर्स नहीं है। इसके अंदर जस्ट आपने टीचिंग मेथडोलॉजी सीखनी है। माइक्रो टीचिंग के ज़रिए आपको ट्रेन किया जाएगा कि आप किस तरह बच्चों को पढ़ा सकते हैं। होता है कि एक टीचर जो ट्रेनी टीचर है वो फर्स्ट टाइम ही इतनी बड़ी क्लास को फेस नहीं कर सकता, तो उसके अंदर एक खुद एतमादी और उसके अंदर वो स्किल्स जो है वो डेवलप की जाती हैं इस वर्कशॉप के ज़रिए, ताकि वो जब भी क्लासरूम के अंदर जाए तो वो अच्छा परफॉर्म कर सके। इस वर्कशॉप के 3 सेगमेंट्स हैं। सबसे पहला सेगमेंट इसका ये होता है कि जो भी आपका ऑनलाइन मोड है उसको आपने ज्वाइन करना है और ऑनलाइन वर्कशॉप के अंदर आपने पार्टिसिपेट करना है। जो भी आपका रिसोर्स पर्सन है वो जो टेक्निक्स, स्किल्स, स्ट्रैटेजीज़ आप तक पहुंचा रहा है, आपने सबसे पहले उन चीज़ों को सीखना है, उनको अंडरस्टैंड करना है। ये सबसे पहला काम है। उसके बाद आपका टीचिंग प्रैक्टिकम स्टार्ट होगा। टीचिंग प्रैक्टिकम क्या है? टीचिंग प्रैक्टिकम ये है कि इस वर्कशॉप के इख्तिताम के ऊपर आपको 40 लेसन्स का एक टारगेट दिया जाएगा कि आपने किसी स्कूल का इंतखाब करना है। वो गवर्नमेंट स्कूल भी हो सकता है, वो प्राइवेट स्कूल भी हो सकता है। आपने उस स्कूल का इंतखाब करना है और उस स्कूल के अंदर आपने 40 लेसन्स जो हैं वो डिलीवर करने हैं। 40 लेसन्स कौन से होने चाहिए? अब सवाल ये पैदा होता है कि आप क्या एक ही मजमून के 40 लेसन्स जो है वो डिलीवर करें होंगे। तो इस वजह से सजेस्ट ये किया जाता है कि आपको डिफरेंट सब्जेक्ट्स का इंतखाब करना चाहिए। जो साइंस के लोग हैं, मसलन जिसने मैथमेटिक्स और फिज़िक्स पढ़ी है वो 2 साइंस के सब्जेक्ट जो है वो चूज़ कर ले, एक फ़िज़िक्स और दूसरा मैथ, और इसी तरह साथ में 2 और सब्जेक्ट जो कि कॉमन हैं जैसे इंग्लिश है, और इसी तरह कोई एक और सब्जेक्ट आप जो है वो चूज़ कर सकते हैं। इस तरह हर सब्जेक्ट के 10-10 आप बना सकते हैं, या अगर आप 3 सब्जेक्ट रखना चाहते हैं तो आप उसी हिसाब से इस तरह की डिवीज़न कर लें कि आप अपने 40 लेसन्स को कंप्लीट कर लें। इसी तरह जो लोग आर्ट्स के स्टूडेंट्स हैं, जिन्होंने आर्ट्स के सब्जेक्ट पढ़े हैं, तो उनके लिए यही सजेशंस हैं कि वो इंग्लिश है, उर्दू है, इस्लामियात है, मुताला पाकिस्तान है, इस तरह के सब्जेक्ट्स को लेके आप जो है वो 10-10, अगर आप 4 सब्जेक्ट्स लेते हैं तो हर सब्जेक्ट के 10 आप लेसन प्लान जो है वो तैयार करेंगे और उनको जाके किसी क्लासरूम के अंदर इम्प्लीमेंट करेंगे, यानी आप बाकायदा प्रेजेंट करेंगे वहाँ पे क्लास के अंदर जाकर। तो इस तरह 40 लेसन जो है वो आपने उनको
پریپیئر کرنا ہے اور پھر ان کو آپ نے کلاس روم کے اندر جا کے باقاعدہ آپ نے پریزنٹ کرنا ہے. یہ آپ کے پاس ٹیچنگ پریکٹیکم ہے. تیسرا جو یہ تو دو سیگمنٹ ہو گئے، پہلا آن لائن ورک شاپ، دوسرا یہ جو آپ کا ٹیچنگ پریکٹیکم ہے. اسی کے ساتھ ہی آپ نے ایک تیسری چیز کو بھی آپ نے ساتھ ساتھ میں مینٹین کرنا ہے. وہ کیا ہے؟ وہ آپ کا ٹیچنگ پورٹ فولیو ہے. پورٹ فولیو کیا ہے؟ اس والے سے جو آپ کا ریسورس پرسن ہے وہ آپ کو اچھے طریقے سے بتا دے گا. میں آپ کو یہاں بھی مختصر سا بتاؤں گا چونکہ ویڈیو لمبی ہو جائے گی اور آپ لوگوں کے لیے دیکھنا بھی مشکل ہو جائے گا. تو پورٹ فولیو کے حوالے سے ایک پہلے سے موجود ہے اس چینل کے اوپر ویڈیو، اس کا لنک اس کی ڈسکرپشن میں موجود ہے، آپ اس ویڈیو کو دیکھ سکتے ہیں. پورٹ فولیو کے اندر کیا ہوتا ہے؟ ایک ٹیچر کی کارگزاری کلاس روم کے اندر ایک پورا پلان جو ہے وہ موجود ہوتا ہے، اسٹوڈنٹس کی پروگریس رپورٹس اور ساری کی ساری چیزوں کی تفصیل ایک فائل کے اندر ہوتی ہے اور اس فائل کو پورٹ فولیو کا نام دیا جاتا ہے. اب آپ نے یہ ساتھ میں یہ پورٹ فولیو بھی ڈیولپ کرنا ہے. اس کے اندر آپ اپنی سی وی لگا سکتے ہیں. آپ نے جو اسکول ریکارڈ کی چیزیں ہیں جیسے ٹائم ٹیبل ہے، جیسے آپ نے کوئی اسیسمنٹ ٹول ڈیولپ کیا ہے وہ آپ لگا سکتے ہیں. اسی طرح اسکول ریکارڈ کے متعلق بہت ساری چیزیں آ جاتی ہیں، ان ساری چیزوں کو آپ نے ایک ایک ڈاکومنٹ ان کا آپ نے یہاں پہ لگا دینا ہے. اس کے علاوہ جو بھی آپ کا ریسورس پرسن آپ کو سجیسٹ کرے تو آپ نے اس چیز کو اپنے پورٹ فولیو کا حصہ بنا لینا ہے. تو اس طرح یہ آپ کے تین جو ہے وہ مین سیگمنٹس ہیں اس کورس کوڈ کے، جن کو میں نے مختصراً آپ لوگوں تک ان کی مختصر سی ڈیٹیل آپ لوگوں تک پہنچا دی ہے. امید کرتا ہوں کہ کسی حد تک آپ کی کچھ بیسک انڈرسٹینڈنگ ریگارڈنگ کورس کوڈ 8608 آپ کی کچھ کنفیوژن دور ہوئی ہوگی. اس کے علاوہ ایک اور اہم اناؤنسمنٹ یہ ہے کہ اس سے پہلے جو 8608 کی ورک شاپ ہوا کرتی تھی اس میں جو لیسن پلان اور پورٹ فولیو بنایا جاتا تھا وہ ہارڈ فارم میں ہوتا تھا کہ جو اسٹوڈنٹس تھے، ٹریننگ ٹیچرز تھے، وہ لیسن پلان رجسٹر کے اوپر 40 لیسن پلان لکھتے تھے. اب اوپن یونیورسٹی کی طرف سے یہ گائیڈ لائنز آ چکی ہیں کہ آپ نے ان کو لکھنا نہیں ہے بلکہ ایل ایم ایس کے اوپر آپ کو ایک ان کا فارمیٹ دیا جائے گا. اس فارمیٹ کے حساب سے آپ نے 40 لیسن پلانز اور جو آپ کا پورٹ فولیو ہے اس کو آپ نے ڈیزائن کر کے اسی ایل ایم ایس کے اوپر آپ نے اپلوڈ کر دینا ہے. تو اس طرح یہ جو دو سیگمنٹس ہیں ان کا آپ کو بنا بنایا فارمیٹ ملے گا ایل ایم ایس کے اوپر، اور پھر آپ نے اسی ایل ایم ایس کے اس سے ڈاؤن لوڈ کر لینی ہے وہ فائلز اور انہی کے اوپر آپ نے کام کرنا ہے. اور واپس جس طرح آپ اپنی اسائنمنٹس کو اپلوڈ کرتے ہیں تو آپ ان دو جو آپ کا لیسن پلان ہے اور آپ کا جو پورٹ فولیو کا ڈاکومنٹ ہوگا اس کو آپ نے وہاں پہ اپلوڈ کر دینا ہے. تو اس طرح آپ کی جو ٹیچنگ پریکٹس 2 کا جو پورے کا پورا ورک ہے وہ کمپلیٹ ہو جائے گا. یہ تھی کچھ مختصر سی گائیڈ لائنز جن کو ہم ضروری سمجھتے تھے کہ جو 8608 کے اسٹوڈنٹس ہیں ان تک پہنچائی جائیں تاکہ ان کی جو بیسک کنفیوژنس ہیں اس کورس کوڈ کے حوالے سے ان کو دور کیا جا سکے. امید کرتے ہیں یہ والی ویڈیو آپ لوگوں کے لیے انفارمیٹیو ثابت ہوگی. ویڈیو اچھی لگے تو لائک کیجئے گا. اگر آپ کا کوئی بھی کویسچن ہو، کوئی بھی کیوری ہو، آپ کومنٹ سیکشن میں پوچھ سکتے ہیں اور ویڈیو کو دوسرے اسٹوڈنٹس تک شیئر کریں تاکہ آپ بھی کسی کی ہیلپ کر سکیں. اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا. بہت شکریہ. اللہ حافظ.